बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर्टिफिकेट ऑफ रीजन ये एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंट में जो मोस्ट डिमांडिंग डॉक्यूमेंट होता है, यानी आफ्टर बिल ऑफ एक्सचेंज, कमर्शियल इनवॉइस, पैकिंग लिस्ट, बिल ऑफ लेडिंग या एयरवे बिल, तो इनके बाद जो मोस्ट डिमांडिंग डॉक्यूमेंट होता है वो सर्टिफिकेट ऑफ रीजन होता है। और मोस्टली हर इम्पोर्टर ही डिमांड करता है कि जी आप सर्टिफाई करें कि आप जो गुड्स डिस्पैच कर रहे हैं वो मेड इन सो एंड सो, यानी आगे कंट्री का नाम होगा कि ये इस कंट्री की बनी हुई है। और एक्सपोर्टर को फिर वो डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करना पड़ता है, यानी सर्टिफिकेट ऑफ रीजन, कि जो मैं आपको एक्सपोर्ट कर रहा हूँ ये मेड इन, जैसे पाकिस्तान से करवा तो मेड इन पाकिस्तान है, बांग्लादेश से हो रहा था उस सर्टिफिकेट पे मेड इन बांग्लादेश लिखा होगा। और ये भी पॉसिबल है कि उस प्रोडक्ट में कुछ दो कंट्री की प्रोडक्ट इस्तेमाल हो रही हो, कुछ कहीं और से बनी हो, कुछ किसी दूसरे मुल्क में, तो फिर उसमें दो सर्टिफिकेट ऑफ रीजन लगे होंगे। या ये भी हो सकता है कि जिस मुल्क में उसकी ज़्यादा प्रोडक्शन हुई है, यानी जो मेजर पोर्शन है, अगर वो जिस कंट्री में बना है तो फिर उस कंट्री का सर्टिफिकेट ऑफ रीजन लगा होगा। और जो प्रोडक्ट कम लगी हुई हैं किसी और कंट्री की तो वो फिर ख़त्म हो जाएंगी, या दोनों भी। ये डिपेंड करता है उस कंट्री के ऊपर जहाँ पे वो कंसाइनमेंट जा रही है कि वो उसको किस तरह से ट्रीट करता है। अच्छा, ये क्वेश्चन भी था एक साहब का, एज यूजुअल इन्होंने भी अपना नाम मेंशन नहीं किया। इन्होंने लिखा हुआ है कि जी एलसी की क्लास 41A क्या है, 51 और कुछ और क्लासेस लिखी हुई हैं। तो वन बाय वन करके कर लेते हैं। आज मैं आपको बता देता हूँ कि जो क्लास 41A है एलसी की, उसमें सर्टिफिकेट ऑफ रीजन की डिमांड की जाती है। और सर्टिफिकेट ऑफ रीजन गवर्नमेंट जिसको भी नॉमिनेट करे किसी डिपार्टमेंट को कि जी इस डिपार्टमेंट से आप सर्टिफिकेट ऑफ रीजन ले सकते हैं, वहाँ से सर्टिफिकेट ऑफ रीजन एक्सपोर्टर्स को मिल जाता है। पाकिस्तान में चैम्बर ऑफ कॉमर्स से आप सर्टिफिकेट ऑफ रीजन ले सकते हैं, क्योंकि उनके पास सब एक्सपोर्टर्स का, मैन्युफैक्चरर का डाटा होता है और वो उनको सर्टिफाई कर सकते हैं बड़ी आसानी से कि जी ये जो मैन्युफैक्चरर है ये प्रोडक्ट बना रहा है, और अगर ये हमें अंडरटेक कर रहा है कि मैं इसकी एक्सपोर्ट कर रहा हूँ तो ठीक है, हम भी सर्टिफाई करते हैं कि ये प्रोडक्ट वाकई यहाँ पे बनती है। या जो भी चैम्बर का फिर सिस्टम होगा इंटरनल के किस तरह से वो वेरीफाई करती है एक्सपोर्टर्स को, क्योंकि जो भी बिजनेस कम्युनिटी है वो तो चैम्बर के पास रजिस्टर्ड होती है। तो चैम्बर ऑफ कॉमर्स को एक्सपोर्टर रिक्वेस्ट करेगा कि जी ये प्रोडक्ट मैं इतनी क्वांटिटी में शिप कर रहा हूँ तो मुझे आप इसका सर्टिफिकेट ऑफ रीजन इशू कर दें, सर्टिफाई कर दें कि ये गुड्स मेड इन पाकिस्तान है, और वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स इशू कर देगा। अच्छा, अब दूसरी कंडीशन ये है कि उस प्रोडक्ट के ऊपर कुछ और चीज़ें लगी हो जो मेड इन पाकिस्तान ना हो। फॉर एग्जांपल, अगर यहाँ से कोई लेदर गारमेंट्स एक्सपोर्ट हो रहे हैं और उसके ऊपर चाइना की कुछ एसेसरीज लगी हुई हैं, कोई जिप्स हैं, कोई फास्टन हैं, कुछ जो भी ऊपर बेल बूटे लगे होते हैं, कुछ चाइना से इंपोर्ट हुए हैं, तो इट मीन्स कि वो जो प्रोडक्ट है वो मेड इन पाकिस्तान भी है लेकिन उसमें चाइनीज़ भी प्रोडक्ट लगी हुई है। तो अब डिपेंड करता है कि अब ये डिपेंड करता है उस कंट्री पे जहाँ पे वो चीज़ें एक्सपोर्ट होनी है कि वो उस सर्टिफिकेट ऑफ रीजन को एज इट इज़ एक्सेप्ट कर लेता है कि जी जो चाइनीज़ चीज़ है वो चूँकि माइनर है तो हम इस टोटल प्रोडक्ट को मेड इन पाकिस्तान ही कंसिडर करेंगे। तो वो मोस्टली एक्सेप्ट कर लेते हैं कंट्रीज कि ठीक है, कुछ माइनर चीज़ें अगर दूसरे मुल्क की लगी हुई हैं तो आप जो जिसकी मेजर प्रोडक्शन है, यानी जो प्रोडक्ट ज़्यादा प्रोडक्शन जिस कंट्री में हुई है उस कंट्री से सर्टिफिकेट ऑफ रीजन ले दें। तो अगर ज़्यादा प्रोडक्शन का पोर्शन पाकिस्तान से है तो पाकिस्तान से सर्टिफिकेट ऑफ रीजन इशू हो जाएगा। और अगर ज़्यादा पोर्शन किसी दूसरे मुल्क से है लेकिन वो एक्सपोर्ट पाकिस्तान से होनी है तो फिर वहाँ से उसका सर्टिफिकेट ऑफ रीजन लेना पड़ेगा जहाँ से उसका ज़्यादा पोर्शन मैन्युफैक्चर हुआ है, और बेशक शिप वो पाकिस्तान से हो। जैसे आप अगर दुबई को देखें, सिंगापुर को देखें, जो फ्री ट्रेड मार्केट है, तो वहाँ पे कोई चीज़ उनकी अपनी बनाई नहीं होती, लेकिन वहाँ से शिपमेंट्स होती हैं, ट्रेड हो रही होती है। आप दुबई से किसी मुल्क की कोई भी बनी हुई चीज़ खरीद लें, यानी एक्सपोर्ट कर लें दुबई से ऑनवर्ड किसी भी मुल्क को, तो उसका जो सर्टिफिकेट ऑफ रीजन होगा वो उस कंट्री से इशू होगा जिस कंट्री की वो प्रोडक्ट बनी हुई है, बेशक शिप वो दुबई से हो।
تو اس طرح سے جو میجر پورشن ہے وہاں سے سرٹیفکیٹ ایشو ہوگا. سم ٹائم 2 سرٹیفکیٹ آف اوریجن بھی ہو سکتے ہیں کہ جی اس کا اتنا پورشن اس کنٹری سے بنا ہے تو یہ اس کا سرٹیفکیٹ آف اوریجن ہے, اور اتنا پورشن اس سے بنا ہے تو یہ اس کا سرٹیفکیٹ آف اوریجن ہے. تو 2 بھی جا سکتے ہیں اور 1 بھی جا سکتا ہے, اور یہ ڈپینڈ کرتا ہے اس کنٹری کے اوپر جہاں پہ وہ شپمنٹ جانی ہے کہ وہ اس کو کس طرح سے ٹریٹ کرتا ہے, یا وہاں پہ کیا پریکٹسز ہیں سرٹیفکیٹ آف اوریجن کے بارے میں. اور جو بھی اس کنٹری کی پریکٹسز ہوں گی وہ امپورٹر جب ایلسی کھولے گا تو وہ اس نے کوئی اپنی ٹرمز ڈیفائن کی ہوں گی کہ اگر یہ پروڈکٹ 2 کنٹری سے ہے تو 2 بھجوائیں, یا ایک ہی بھجوائیں جہاں پہ میجر پروڈکشن ہے تو ہم یہاں پہ ایکسیپٹ ہو جاتا ہے. اب کویشچن آتا ہے کہ اس کی ضرورت کیوں پڑتی ہے. مطلب یہ تو پتہ چل گیا سرٹیفکیٹ آف اوریجن سرٹیفائی کر رہا ہے کہ یہ گڈز میڈ ان سو اینڈ سو کنٹری ہے, یعنی پاکستان میں بنی ہے تو میڈ ان پاکستان ہوگی, بنگلہ دیش میں بنی ہے میڈ ان بنگلہ دیش ہوگی. تو اس کی کیا ضرورت پڑتی ہے, مطلب کیوں مانگا جاتا ہے, موسٹ ڈیمانڈنگ ڈاکومنٹس کیوں ہیں. تو اس کی 2-3 ریزن ہو سکتی ہیں. نمبر 1, کوئی ایچ ایس کوڈ کے اوپر کوئی اسپیشل ڈیوٹی کنسیشن ہو سکتی ہے امپورٹر کو کہ جس کنٹری میں وہ شپمنٹ جائے گی وہاں پہ جو ڈیوٹی سٹرکچر ہوگا اس پروڈکٹ کے اوپر, جیسے پاکستان سے اگر بیڈ شیٹ جاتی ہے فرانس میں تو فرانس کا جو ڈیوٹی سٹرکچر ہوگا پاکستانی بیڈ شیٹ کے اوپر وہ کچھ اور ہوگا, یو کے کا کچھ اور ہوگا, یو ایس اے کا کچھ اور ہوگا. تو اب جو بنگلہ دیش سے بیڈ شیٹ آئیں گی وہاں پہ ہو سکتا ہے انہوں نے ان کو مطلب فری ہینڈ دیا ہو کہ جی آپ جو مرضی بھجوائیں ہم کوئی ڈیوٹی نہیں لگائیں گے, یعنی یہ وہ جو ڈمپنگ کا پروسیس ہوتا ہے. تو جس ملک کو کنٹرول کرنا ہے, جس ملک سے امپورٹ کو کنٹرول کرنا ہے وہاں پہ ڈیوٹی بڑھا دی جاتی ہے, اور جس ملک کو انہوں نے ریلیکسیشن دینی ہے یا اس کو بزنس دینا ہے, یا جیسے بنگلہ دیش کو اگر آپ دیکھیں تو پچھلے کچھ 1-8 دہائی کے اندر بہت ٹیکسٹائل کو بہت بوسٹ ملا, اور وہ یورپین کنٹری کی وجہ سے ہوا کہ انہوں نے ان کو اسپیشل پرمیشن دی کہ آپ اپنے ملک کی غربت ختم کریں اور اپنی ان کی جو ویل بینگ ہے ان کو بہتر کرنے کے لیے روزگار آپ کے ملک میں پیدا ہو, تو ہم آپ کو جو ڈیوٹی سٹرکچر ہے وہ فری کر دیتے ہیں یا بہت لو سائڈ پہ لے جاتے ہیں تاکہ آپ کی جابز اپرچونٹی ہوں, لوگوں کی انکم بڑھے اور آپ بہتر حالات میں جائیں. تو اب بنگلہ دیش آلموسٹ پاکستان سے ایکسپورٹ میں بھی اور باقی جگہوں پہ بھی بہت بہتر پوزیشن میں ہے. تو ایسے ہی ایڈوانس ملک دوسرے جیسے انہوں نے سنگاپور کی ڈیولپمنٹ کی, جیسے ملیشیا کی جاپان ہے, جتنے بھی ملکوں نے ورلڈ وار 2 کے بعد انہوں نے بے پناہ ترقی جنہوں نے کی, جیسے ساؤتھ کوریا ہے. تو یہ ساری کی ساری ان ایڈوانس کنٹری کی ٹیکنالوجی, ان کی ریلیکسیشن, جو ٹریڈ کی ریلیکسیشن ہوتی ہے ان پالیسیز کی وجہ سے ہوتی ہے. مطلب جب بھی کوئی امیر ملک کسی غریب ملک کو اٹھانا چاہے گا تو وہ اس کے اوپر ٹریڈ بیریئر ختم کر دے گا اور وہ کہے گا جی بھجواؤ, آپ جو بناتے ہو بھجواتے جاؤ, آپ کماؤ اور لوگوں کی خوشحالی جو ہے آپ کی زیادہ ہو. اور جب وہ کسی کو دبانا چاہتے ہیں تو وہ پھر اس کے اوپر پابندیاں لگانا شروع کر دیتے ہیں, اور وہ ان کو بیچاروں کو ڈالر بھی نہیں ملتے اتنے کہ وہ اپنی ضرورت کا پٹرول ہی خرید سکیں. تو اس طرح کی بہرحال صورتحال ہوتی ہے. تو اب نمبر 1 کے جو سرٹیفکیٹ آف اوریجن ہے وہ اس کنٹری میں یہ بتائے گا کہ اگر یہ میڈ ان پاکستان بیڈ شیٹ ہے تو اس کے اوپر کیا ڈیوٹیز لگیں گی, اگر یہ میڈ ان بنگلہ دیش ہے تو اس پہ کیا ڈیوٹی لگیں گی. تو دونوں میں فرق ہو سکتا ہے. تو اس لیے امپورٹر ڈیمانڈ کرے گا کہ بھی آپ اپنا سرٹیفکیٹ آف اوریجن لازمی بھجوائیں, کیونکہ یہ ان کے کسٹم کی ریسٹرکشن ہے کہ جی سرٹیفکیٹ آف اوریجن ہوگا تو ہم آپ کی ڈیوٹی کیلکولیٹ کریں گے. نمبر 2 ہو سکتا ہے کہ وہ فری ٹریڈ ہو ان کنٹری کے درمیان, جیسے پاکستان ترکی کے درمیان اگر بیڈ شیٹ کی فری ٹریڈ ہوگی تو جو بھی بیڈ شیٹ میڈ ان پاکستان سرٹیفکیٹ آف اوریجن کے ساتھ جائے گی اس پہ کوئی ڈیوٹی سٹرکچر نہیں ہوگا, تو وہ اس کو ایز اٹ از ریلیز کر دیں گے. یا اسی طرح سے کچھ بھی جو امپورٹنگ کنٹری ہے وہ کسی ملک کی جو پروڈکٹس ہیں جو اس کو کنٹری کو ایکسپورٹ ہو رہی ہیں تو ان کے اوپر ریسٹرکشن لگانا چاہے تو وہ اس کے تھرو چیک کرے گا, پھر مطلب سرٹیفکیٹ آف اوریجن کے تھرو اس کی جو ہے وہ کنٹرولنگ ہوگی.
تو اس لیے سرٹیفکیٹ آف اوریجن موسٹ ڈیمانڈنگ ڈاکومنٹ ہوتا ہے کسی بھی کنٹری کے لیے، اور اس سے یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پروڈکٹ اسی ملک کی بنی ہوئی ہے یا اس میں کچھ پورشن کسی اور کنٹری سے بھی ہوگا. تو ہوپ فار انڈرسٹینڈنگ. نیکسٹ انہی صاحب کا ایک اور کویشچن بھی ہے تو اس کو کنٹینیو کروں گا. تھینک یو. اللہ حافظ.